बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तहरीक इंसाफ को आम इंतखाबात 2024 से बाहर करने के लिए जो पॉलिसी और मुबैना हिकमत अमली जो तैयार की गई है और जो नज़र आ रही है, उसके मुताबिक मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ और चीफ़ ऑर्गेनाइज़र मरियम नवाज़ शरीफ को बिला मुकाबला मुंतखब करवाना था। लेकिन बदकिस्मती से इनके मद्दे मुकाबिल तगड़े उम्मीदवार सामने आ गए और इनकी जो इब्तिदाई हिकमत अमली थी वो तो नाकाम हो गई। लेकिन अभी भी दूसरे प्लान बी पर जो है वो काम शुरू हो चुका है और इस पर जब तहकीकात की गई और मेरी इतला ये है कि इसके मुताबिक तमाम मुखालफिन के कागजात नामजदगी या तो मुस्तरद किए जाएंगे या फिर एतराज़ात ऐसे लगाए जाएंगे और इम्कान है कि कोई ऐसा अदालती फ़ैसला आ जाए जिसमें कुछ तगड़े उम्मीदवारों को मैदान से बाहर कर दिया जाए। जैसे मुस्लिम लीग नून भी ये बातें कर रही है कि जो सानिया 9 मई में जितने भी अफराद मुलविस हैं उनको जो है वो उन्होंने उन पर दहशत गर्दी के मुकदमात दर्ज हैं और उन पर रियासत मुखालिफ जो है वो इल्ज़ामात हैं, उनको जो है इस सारे खेल से बाहर किया जाए, उनको इंतखाबी मैदान में उतरने ना दिया जाए। वो तो काफ़ी दिन से लगे हैं और इसके लिए कोई फ़ैसला लिया जा सकता है या दीगर कोई जो है वो केसेस बनाकर उनको इस सारे सिनेरियो से बाहर किया जा सकता है और कुछ अफराद जो कागजात नामजदगी जो हैं वो वापस ले लें। इस पर जो है वो काम जारी है और भरपूर कोशिशें की जा रही हैं ताकि मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा को बिला मुकाबला जो है वो मुंतखब करवाया जा सके। और मेरी इत्तला ये है कि इसके लिए बाकायदा तौर पे कुछ जो डिप्टी कमिश्नर्स हैं, असिस्टेंट कमिश्नर्स हैं, उनको ये टास्क सौंपा गया है और इसमें उनके साथ साथ कुछ बाकी अफराद को भी ये टास्क सौंपा गया है जो उस पर काम कर रहे हैं। ऐसे ही 1977 के इंतखाबात में भी अगर थोड़ा सा आप उसको ज़हन में लाएँ तो ऐसे ही हुआ था जब जुल्फ़िकार भुट्टो और उनके कुछ करीबी साथियों को जितवाने के लिए ऐसी तारीख़ी धांधली की गई थी कि कई अफराद को कौमी और सूबाई असम्बली से जो है वो बिला मुकाबला मुंतखब करवा दिया गया था। अब यहाँ पर भी जो है ऐसी ही हिकमत अमली पर तकरीबन काम शुरू है और मामला यहाँ पर नहीं रुकता, बल्कि चंद सिविल पुलिस ऑफिसर्स और बाद नून लीगी सियासतदानों की जानिब से नामज़ाहिर ना करने की शर्त पर यह बताया गया है कि अगर बिला मुकाबला मुंतखब ना भी हो सके तो पोलिंग स्टेशन पर मुख्तलिफ जो मुखालिफ पार्टी का कोई बंदा अंदर बैठने नहीं दिया जाएगा। यानी जो पोलिंग एजेंट होता है, देखें मुल्क भर में तकरीबन 92,000 से ज़ायद पोलिंग स्टेशन बनाए जाएंगे और पोलिंग डे जो है वो 8 फरवरी से पोलिंग स्कीम जो है वो 8 फरवरी से 15 रोज़ कबल जारी की जाएगी और आम इंतखाबात के लिए पंजाब में 438 कौमी और सूबाई हलकों में 51,821 पोलिंग स्टेशन बनाने का जो है वो फ़ैसला किया गया है, जबकि सिंध की मजमूई तादाद 191 नशिस्तों के लिए 19,236 पोलिंग स्टेशन होंगे। अब जो ये सारे मामले में अगर देखें तो मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो कह रहे हैं ना कि हम 120 से 125 के करीब कौमी असम्बली की नशिस्तें जो हैं वो जीती जाएंगी और फिर दूसरी जानिब पर जो वो कहते हैं ग्राउंड पर जो सूरत हाल मुख्तलिफ है तो फिर बड़े पैमाने पर मुबैना धांधला किया जाएगा, जिसे आप धांधली तो नहीं कह सकते क्योंकि इतने बड़े पैमाने पर जब आपने धांधला करना है, जब एक बड़ी पार्टी को आप पार्टी से आउट कर देते हैं तो फिर साफ ज़ाहिर है आपने हिकमत अमली करनी है। इसमें एडमिनिस्ट्रेशन भी आपको सपोर्ट करेगी और दीगर सेक्शन भी आपको जो है वो सपोर्ट करेंगे और इसके लिए पंजाब में 51,821 पोलिंग स्टेशन जो है वो बनाए जाएंगे जहाँ पर सिर्फ नून लीग के ही जो है वो पोलिंग एजेंट बैठाए जाएंगे। ये हिकमत अमली है और या तो उनके पोलिंग डे वाले दिन पोलिंग स्टेशन के अंदर ही नहीं आने दिया जाएगा और अगर पहुंच गए तो ज़ोर ज़बरदस्ती जो है उनको गायब करने की पॉलिसी पर जो है वो काम किया जा रहा है, उस पर काम जारी है और कोशिश की जाएगी कि पोलिंग एजेंट पर ये एतराज़ लगा दिया जाए या जो पोलिंग के जो पोलिंग स्टेशन के अंदर बाहर से ही जो है वो अफराद ही गायब भी हो सकते हैं और भी बड़े अफराद गायब हो रहे, कुछ भी हो सकता है और अंदर जो है वो तरीके इंसाफ या तगड़ा उम्मीदवार जो ज़्यादा उम्मीदवार होगा उसका पोलिंग एजेंट अंदर मौजूद ही ना हो तो यूँ अगर देखा जाए तो ये बड़े मसाइल जो हैं वो पैदा हो जाते हैं। फिर चाहे अंदर जो मर्ज़ी अंदर धांधला चलता रहे, कोई किसी को पूछने वाला नहीं होगा। अब ये वो प्रोसेस है जिसकी पोलिंग डे वाले दिन जो है वो बहुत सी आवाज़ें सुनने को मिल सकती हैं और इसको कतई तौर पर नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। और दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ इस वक्त
جو ہے وہ بہت ہی پریشان دکھائی دے رہی ہے، کیونکہ ان کی مشکلات میں دن بدن اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے اور ایک مسئلے سے نکلتے ہیں دوسرے مسئلے میں پھنس جاتے ہیں۔ یوں ان کے لیے پولنگ ایجنٹ کا فائنل کرنا اور پھر پولنگ اسٹیشن کے اندر جانا، یہ بھی پولنگ ڈے والے دن ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا، اور اگر یہ وہ چیلنج اچیو کر گئے آزاد امیدوار یا پاکستان تحریک انصاف کے افراد، تو پھر وہ یہ جو ہے وہ الیکشن والے دن رزلٹ بہت تبدیلی آ سکتی ہے۔ لیکن مسلم لیگ نون کو یہ بتا دیا گیا ہے اور وہ بھرپور طریقے سے تیاریاں کر رہے ہیں، جس طریقے سے کاغذات نامزدگی جمع ہونے کا معاملہ ہوا، لینے اور بھی جمع کرانے کا معاملہ، پھر اعتراضات اب لگ رہے ہیں، تو اسی طرح پولنگ ایجنٹ کو پولنگ اسٹیشن کے اندر جانے سے روکنے کے لیے تمام تر حربے جو ہے وہ استعمال کیے جائیں گے۔ جب آپ اور ہم اگر کوئی مقابلہ لڑ رہے ہیں، مخالف پارٹی کا وہاں پر نامزد کردہ بندہ موجود ہی نہیں ہوگا، تو پھر اندر جو مرضی کر لیں۔ پھر آپ کو پتہ ہے دے ٹھپے پہ ٹھپا کیسے لگتا ہے۔ سندھ میں بھی ہم نے دیکھا بے شمار کرپشن کے الزامات لگتے رہے، لاہور سمیت پنجاب میں ڈسکا، آپ کو یاد ہی ہوگا ڈسکا کے کیسے انتخابات ہوئے تھے۔ یہ چیز نظر انداز نہیں کی جا سکتی۔ اور یہ ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، مسلم لیگ نون اس میں بہت جو ہے وہ تجربہ رکھتی ہے کہ ہم نے کیسے ٹھپے پہ ٹھپا مارنا ہے اور کیسے طریقے سے جو ہے وہ انتخاب جیتنا ہے۔ بس تھوڑی سی سپورٹ چاہیے، باقی وہ 100 کا فگر خود ہی گزار دیتے ہیں۔ خیر، دوسری خبر یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہندو خاتون نے جنرل نشست پر الیکشن لڑنے کے لیے میدان میں اتر چکی ہیں۔ انہوں نے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے ہیں، اور یہ جس الیکشن جگہ سے لڑ رہی ہیں وہاں پر ان کا بہت تگڑا ووٹ بھی ہے۔ اب ہندو برادری سے تعلق رکھنے والی یہ ڈاکٹر سویرا پرکاش ہے، انہوں نے جنرل نشست کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں، اور وہ یہ اعزاز حاصل کرنے والی پہلی اقلیتی خاتون بن گئی ہیں۔ اور ڈاکٹر سویرا پرکاش جو ہے، ان کا تعلق خیبر پختونخوا کے ضلع بنیر سے ہے، اور آپ کو پتہ ہوگا کہ ضلع بنیر پاکستان پیپلز پارٹی کے جو قائم مقام چیئرمین ہے گور خان، ان کا تعلق بھی وہاں سے ہے، اور انہی کے جو ہے وہ حلقے سے یہ ڈاکٹر صاحبہ جو ہے وہ انہی کے ضلع سے بنیر سے جو ہے وہ انتخاب لڑنے جا رہی ہیں۔ انہوں نے صوبائی اسمبلی کی حلقے جو ہے وہ پی کے 25 سے جو ہے وہ جنرل نشست کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کروائے ہیں، اور 8 فروری کو ہونے والے انتخابات میں پاکستانی پیپلز پارٹی کے جو تیر کا نشان ہے اس پر الیکشن لڑ رہی ہیں، یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کی نمائندہ ہیں، اور ان کی طرف سے ٹکٹ ان کو مل چکی ہے اور وہاں سے انتخابات لڑنے جا رہی ہیں۔ اور ڈاکٹر سویرا پرکاش جو ہے بنیر میں پاکستان پیپلز پارٹی کے وومن ونگ کی جنرل سیکرٹری بھی ہیں، اور ان کے والد اوم پرکاش گزشتہ 3 دہائیوں سے پاکستان پیپلز پارٹی کے ممبر ہیں، اور انہوں نے اس بنیر میں بہت کام کیا پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے۔ اور جو ڈاکٹر صاحبہ ہے ڈاکٹر سویرا پرکاش، یہ MBBS ہیں، اور ڈاکٹر کی جو ڈگری ہے ایبٹ آباد سے انہوں نے حاصل کی تھی، انٹرنیشنل میڈیکل کالج سے، اور میڈیکل کے شعبے سے وابستگی سے انہوں نے انسانیت کے خدمت کے جو جذبے کی ترجمانی بھی کی۔ اور میری اطلاع یہ ہے وہاں پر جب میں نے ان کے متعلق معلومات حاصل کی تو معلوم ہوا جو ڈاکٹر صاحبہ ہیں ڈاکٹر سویرا پرکاش، یہ پورے بنیر میں جو ہے وہ کئی ہیومن رائٹس کے ایشوز کو اجاگر کر چکی ہیں، بے شمار کہیں پر کوئی ان کو مسئلہ درپیش ہو کسی انسانیت کے معاملات کو لے کے تو وہاں پہنچتی ہیں، ان کا علاج معالجے میں سر فہرست نظر آتی ہیں۔ اور ڈاکٹر سویرا پرکاش جو ہیں یہ علاقے میں خواتین کے مسائل کو اجاگر کرنے کے ساتھ ساتھ ان میں کلیدی کردار ادا کرتی ہیں، جبکہ وہ اسپتالوں میں خواتین کی بحالی کے لیے کئی اہم پروگرام بھی کر چکی ہیں، ان کا ووٹ بینک وہاں پر موجود ہے، وہاں پر جو ہے ان کا مقابلہ ایک اچھا دیکھنے کو مل سکتا ہے۔